अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ईरान अमेरिका और इसराइल जंग के दरमियान जो एक सिलसिला पाकिस्तान ने आगे लेके बढ़ा था, एक अमन माहदे की जानिब इस्लामाबाद एकॉर्ड के नाम से जो प्रोसेस अमन पीस प्रोसेस जिसे पाकिस्तान लीड कर रहा था, खदशा ज़ाहिर किया जा रहा था इस पीस प्रोसेस को जो है सबोताज न किया जाए, क्योंकि इसराइल चाहता है किसी भी तरह ये पीस प्रोसेस फ़ाइनल ना हो, ये किसी उसमें ना पहुँचे। चंद घंटे रहते थे इस पीस प्रोसेस के लिए। चंद घंटे पहले ही अमेरिका और इसराइल की जानिब से अब से चंद घंटे पहले ईरान के मुख्तलिफ़ जगहों पे पुलों को उड़ाया गया, जो सिविलियन आबादी को मुख्तलिफ़ शहरों को लिंक कर रही थी, और खाक जजीरे पर बंकर बस्टर बम से गिराए गए। उसके बाद जो कि ईरान यकीनन रिटेलिएशन के लिए उन्होंने ऑलरेडी पहले कहा था कि भाई अगर हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को, हमारे पावर प्लांट्स को नुकसान पहुंचाया जाता है तो हम जो है मिडल ईस्ट में जो अमेरिका के इत्तेहादी ममालिक हैं, जो अमरीकी मफादात जिनसे वाबस्ता है, उन तमाम ममालिक को निशाना बनाएंगे। ऐसे ही हुआ। पाकिस्तान की कोशिशों पर पैनी फेरा गया। नज़र इशा आ रहा है कि ईरान ने जवाबी कार्रवाई करते हुए सऊदी अरबिया, यूएई, कतर और दीगर ममालिक में शदीद तरह की जो है हमले शुरू कर दिए हैं। सऊदी अरब के जो है सनती शहर में हमले किए हैं। उसके बाद दुबई में, कतर, कुवैत में बदतरीन सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है इस वक्त रीजन को। जो उम्मीदें अमन माहिदे से मुतल्लिक थी, जो पीस माहिदे से मुतल्लिक थी, जो लोग समझते थे कि शायद आने वाले दिनों में जो है कोई माहिदा हो सकेगा, कोई टेम्परेरी, कोई 45 दिन के लिए सीज़ फायर हो सकेगा, अब वो ख्वाब जो है चकनाचूर होता हुआ दिखाई दे रहा है। ईरान की शदीद हमले के बाद पाकिस्तान का रद्द अमल जो कि यकीनी था सामने आया है कि सऊदी अरब से मुतल्लिक, क्योंकि पाकिस्तान एक दिफाई माहिदे में सऊदी अरब के साथ बॉन्ड है। पाकिस्तान नेगोशिएशन में इस वक्त लीड कर रहा है। अमेरिका और ईरान को किसी तरह भी इस जंग से बाहर निकालने के लिए भरपूर कोशिश कर रहा है। ईरान जिसके ताल्लुकात पाकिस्तान के साथ भी अच्छे हैं, पाकिस्तान ईरान के साथ भी ताल्लुकात को खुशगवार रखना चाहता है, सऊदी अरबिया के साथ भी ताल्लुकात को जो है तक़वियत देना चाहता है। यकीनन ये एक मुश्किल तरीन सूरत हाल का सामना है पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा की जानिब से स्टेटमेंट भी आया है कि इन हमलों को लेकर शदीद मज़म्मत की गई है कि जो जानी नुकसानात हुए हैं सऊदी अरबिया के दरमियान, उसमें ताज़ियत का इज़हार किया गया है। ये वाज़े अब 1-2 घंटे के बाद हो जाएगा ये हमले वाकई में ईरान ने किया है या पहले कुवैत के अंदर या कतर के अंदर फॉल्स फ्लैग अटैक हो चुके थे इसराइल की जानिब से। इस तरह की कोई अटैक तो नहीं है। बहरहाल ईरान भी गुज़श्ता रात से ये कहता आ रहा है कि भाई अगर हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को, हमारे सोयल जो है एनर्जी प्लांट्स को, पावर प्लांट्स को अगर इसराइल और अमेरिका नुकसान पहुंचाते हैं तो हम जो है मिडल ईस्ट में जिन ममालिक में उनके बेसिस हैं, उनके फैक्ट्रीज हैं, उनके जो है शेयर्स हैं, उनको भरपूर निशाना बनाएंगे। अब लगता यही है कि ईरान की सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। यकीनन बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर, बहुत सारे पुल्स जो मुख्तलिफ़ शहरों को आपस में मिलाते थे, और खाक जजीरा जो कि ईरान के 90% पेट्रोलियम की मसनूआत का मरकज़ जिसे गर्दाना जाता है, जब उसको निशाना बनाया है तो यकीनन लगता यही है कि अब तक की सूरत हाल से कि ईरान ने ही ये रिटेलिएशन की है मिडल ईस्ट के ममालिक में। और ईरान यही समझता है कि अमेरिका को पीछे हटाने के लिए, अमेरिका को इस जंग से बाहर करने के लिए वाहिद तरीका यही है कि उसके इत्तेहादियों को ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुंचाया जाए, ताकि अमेरिका जो है जंग से पीछे निकल जाए। उन्हें पीछे धकेलने के लिए उनका सबसे बड़ा इत्तेहादी मिडल ईस्ट में सऊदी अरब है, और ईरान समझता है कि सऊदी अरब ही अमेरिका पर प्रेशर डाल सकता है कि वो इस जंग को विड्रॉ करे, जंग को ख़त्म करे। इसी बिना पे जो है अमेरिका, ईरान जो है सऊदी अरब पर ये हमले जारी रखा हुआ है, और ताज़ा हमलों के बाद अब पाकिस्तान के लिए एक आजमाइश की कड़ी सामने आई है। अब सऊदी अरब के साथ
ایک معاہدہ ہے دفاعی، اور آلریڈی جو ہے یو اے ای کے ساتھ پاکستان کے تعلقات میں دراڑ دیکھنے کو مل رہی ہے، جو کہ $3.5 ارب کی جو رقم یونائٹڈ عرب امارات کی جانب سے پاکستان کے ریزرو میں بینکوں میں ریزرو رکھی گئی تھی، اب اس کی واپسی کا تقاضا آلریڈی ہو چکا ہے۔ پاکستان نے فیصلہ بھی کر لیا ہے کہ وہ رقم واپس کر دی جائے گی۔ اب ایسے میں یو اے ای کے بعد سعودیہ کے ساتھ ایران کی کشیدگی پاکستان افورڈ نہیں کر سکتا۔ پاکستان کو یہی خدشہ تھا کہ ایران اور سعودیہ کے بیچ، ایران اور قطر کے بیچ یہ تعلقات مزید خراب نہ ہو جائے، یہ حملے مزید نہ بڑھ جائے۔ تعلقات کی خرابی کی صورت میں پاکستان کو مزید نیوٹرل رکھنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ یقیناً پاکستان ایک اس وقت اگر یہ کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا کہ اس وقت ایران سے زیادہ چیلنجز پاکستان کے لیے ہیں، کیونکہ اگر ایک سائڈ پہ سعودی عرب اور قطر جیسے دوست ممالک ہیں تو ایک سائڈ پہ ایران اور چائنا جیسے ممالک ہیں۔ ڈیفینیٹلی چائنا ایران کو بیک کر رہا ہے، تو ایسے میں چائنا کا پریشر بھی پاکستان پہ یقیناً ہوگا۔ ایران کو بھی پاکستان جو ہے ناراض نہیں کرا سکتا، اور یقیناً سعودی عرب اور قطر کو بھی پاکستان ناراض نہیں کرا سکتا۔ پاکستان کی مشکلات میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اگر یہ سیز فائر جو کہ 45 دن کی ایک ڈراپ پاکستان نے دونوں ممالک کے لیے ایک تجویز دی تھی، اس پہ عمل درآمد ہوتا ہے تو یقیناً یہ پاکستان کے لیے بہت خوشائن ہوگا۔ اگر یہ پیس ایگریمنٹ جسے اسلام آباد ایکٹ کا نام دیا گیا ہے، اس پر عمل درآمد نہیں ہوتا ہے، یہ سبوتاژ ہوتا ہے، تو یہ جنگ ایک بڑی جنگ میں تبدیل ہو جائے گی۔ اگر ریجن کے ممالک یعنی کہ مڈل ایسٹ کے ممالک اس جنگ میں انوالو ہوتے ہیں تو یقیناً پاکستان کو بھی اپنی جو ہے سائٹ کا انتخاب کرنا پڑے گا، اور ایسے میں یقیناً پاکستان جب انوالو ہوتا ہے تو پاکستان کے مشکلات میں مزید اضافہ ہوگا، اور ایران جو کہ آلریڈی اس وقت آئسولیٹڈ ہے دنیا کے تمام ممالک میں، اور پاکستان اس وقت ایک اہم کنٹری تھی ایران کی حمایت میں۔ اگر سعودیہ پر مسلسل حملوں کے بعد اگر ایران پاکستان کا بھی ٹرسٹ کھو دیتا ہے تو ایران کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوگا۔ کسی کو کچھ نہیں پتا کہ کل کیا ہوگا۔ جس طرح کی ٹرمپ نے دھمکی دی ہے اس سے بہت سارے جو ہے تجزیہ نگاروں کا کہنا ہے کہ شاید جو ٹرمپ دھمکی دے رہا ہے وہ ایٹمی جنگ کا بھی ہو سکتا ہے، نیوکلر جنگ کا بھی ہو سکتا ہے۔ تو ایسے میں ایران کیا رد عمل کیا ہوگا؟ یقیناً ایران اپنی پریپریشن بالکل کر کے بیٹھا ہوا ہے۔ تقریباً 1.5 کروڑ کے قریب لوگوں نے جو ہے والنٹریلی اس جنگ میں حصہ لینے کے لیے اپنے نام رجسٹر کروا چکے ہیں، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایران جو ہے ایک فل فلیش وار کے لیے، ایک لانگ ٹرم وار کے لیے، جنگ کے لیے جو ہے اپنے آپ کو تیار کر رہا ہے اور تیار کر کے بیٹھا ہوا تھا۔ یقیناً ان کے پیچھے چین اور روس جیسے ممالک بھی ہیں۔ تو یہ جنگ اب اگر اس معاہدہ کو پایہ تکمیل تک نہیں پہنچایا جاتا ہے جسے اسلام آباد ایکارڈ کہا جاتا ہے، تو یہ جنگ اب آگے جا کے کسی انجام تک پہنچتے ہوئے نظر نہیں آ رہی ہے۔ یقیناً یہ جنگ بہت لمبی لڑی جائے گی، اور اس کی تباہی ایران یا مڈل ایسٹ تک نہیں رہے گی۔ اس جنگ کے تباہی کے اثرات پوری دنیا تک پھیلیں گے۔